नन्हे दोस्तों, जो कहानी आज मैं आपको सुनाने जा रही हूँ, उम्मीद है आपको ये कहानी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। ये कहानी शरकपुर नाम के एक छोटे से गांव की है, जहाँ शेर खान नाम का एक आदमी एक ढाबा चलाया करता था। शेर खान के ढाबे का खाना बहुत ही मज़ेदार होता, जिसकी वजह से वहाँ पर जो भी कोई आता, उसके खाने की खुशबू से वहाँ खिंचा चला आता। दिन ब दिन उसके खाने की शोहरत फैलती जा रही थी और इसी वजह से लोग उसके ढाबे पर आते और खाना पसंद करते। जो भी उस गांव में आता, शेर खान के ढाबे का खाना खाए बगैर वहाँ से वापस नहीं जाता। पर इसी वजह से शेर खान दिन ब दिन मगरूर होता जाता और वो खाने को ज़ाया करना शुरू हो गया। बजाय किसी फ़कीर की मदद करने के या किसी गरीब को खिलाने के, वो खाने को ज़ाया कर दिया करता था। एक सुबह एक फ़कीर उसके दरवाजे पर खाने की भीख मांगने के लिए आया और उसने गिड़गिड़ाकर कहा, मालिक, मैं 2 दिन से भूखा हूँ, कुछ खाने को दे दो। उस पर शेर खान ने उसे जवाब दिया, खाने के लिए कुछ भी नहीं है। हाँ, अगर तुम कुछ पैसे दो तो मैं तुम्हें खाने को दे सकता हूँ। फ़कीर ने गिड़गिड़ाकर कहा, मेरे पास देने को कुछ भी नहीं है, मैं 2 दिन का भूखा हूँ, आपको दुआएं दूंगा। ये सुनकर शेर खान ने अपने नौकर को राजू को बुलाया और उसे कहा कि फ़कीर को धक्के मारकर यहाँ से बाहर निकालो। भूख की वजह से फ़कीर गिरा और वहीं पर मर गया। ये देखकर राजू और शेर खान दोनों बहुत ज़्यादा घबरा गए और शेर खान ने अपने नौकर राजू से कहा कि कुछ और नौकरों को लाओ और इसकी लाश को कुएं में फेंक आओ। राजू ने ऐसा ही किया और उसने उस गरीब और भूखे भिखारी की लाश को कुएं में फेंक दिया। अब शेर खान ने अपने नौकरों से कहा, जाओ यहाँ से चले जाओ और इस बारे में किसी को कुछ मत बताना, और हाँ, सुबह जल्दी आ जाना। ये कहकर शेर खान अपने घर की तरफ चल पड़ा। रात बहुत ज़्यादा हो चुकी थी और शेर खान घर जाते वक्त घबरा सा रहा था। उसको ऐसा महसूस हो रहा था जैसे उसके पीछे पीछे कोई चल रहा हो। खौफ के मारे उसके कदम भारी हो चुके थे, पर वो फिर भी तेज़ी से जल्दी जल्दी चलता हुआ अपने घर की तरफ बढ़ा और थोड़ी ही देर में वो अपने घर पहुंच गया। घर पहुंचकर उसने सुकून का सांस लिया और उसने घर जाकर अपनी बीवी से कहा, बहुत भूख लगी है, जल्दी से खाने को ले आओ। बीवी ने कहा, ठीक है, मैं अभी खाना लेकर आती हूँ। इतनी देर में बीवी खाने की ट्रे लेकर उसके सामने आई। अचानक वहाँ पर भूखे भिखारी की रूह आई और उसने आकर खाने की प्लेट को धक्का दिया और ट्रे ज़मीन में गिरी और सारा खाना बिखर गया। इतने में शेर खान बोला, ये तुमने किया? पता नहीं जी, मेरे हाथ से अचानक ट्रे गिर गई, जैसे किसी ने मुझे धक्का दिया। अगले दिन शेर खान ढाबे पर गया और वहाँ पर फिर से एक आदमी खाना खाने के लिए आ गया। शेर खान ने अपने नौकर राजू से कहा, जल्दी से खाना लाकर की टेबल पर रखो। राजू ने जल्दी से खाना टेबल पर रखा। खाने में नमक मिर्च बहुत तेज़ थी, जिसकी वजह से खाना ऐसे ही फेंकना पड़ गया। अगली सुबह राजू ने अब बाकी के 2 लोगों को भी अपने साथ लगाया और शेर खान के कहने पर बड़ी ही दिलचस्पी से खाना पकाने लगा कि खाने के अंदर कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। वो लोग खाने की तैयारियों में मसरूफ़ थे। शेर खान ये देखकर बहुत खुश था कि आज खाना बहुत ही लजीज बनेगा और फिर से लोग उसे पसंद करेंगे। खाना पककर तैयार हो चुका था। खाना खाने के लिए वहाँ पर एक आदमी आया और उसने जैसे ही खाना खाने के लिए प्लेट के ऊपर नज़र डाली तो खाने की प्लेट में से रोटी गायब थी। वो ये देखकर बहुत ज़्यादा घबरा गया और उसने राजू को बुलाया, जल्दी आओ, ये देखो रोटी कहाँ गई। ये देख राजू भी घबरा गया और ये सारा काम उसी भूखे फ़कीर की रूह का था। अचानक वहाँ शेर खान आया और उसने भी रोटी गायब देखी और वो भी घबरा गया। अगली सुबह फिर से कुछ लोग शहर की तरफ जाते हुए
کھانے کی خوشبو سونگھ کر ڈھابے کی طرف آئے اور انہوں نے کھانے کا آرڈر دیا۔ جلدی جلدی 2 پلیٹ کھانا لگاؤ، بہت بھوک لگی ہے، پیٹ بھر کر کھائیں گے۔ راجو نے کہا جی جی ابھی لاتا ہوں۔ تھوڑی ہی دیر میں کھانا ٹیبل پر تھا اور جیسے ہی انہوں نے کھانا کھانا شروع کیا اچانک سے کچھ عجیب سا ہوا، اور جیسے ہی وہ آدمی پانی پینے لگا تو پتہ نہیں کیسے اس کے سر پر پانی گر گیا۔ اصل میں یہ سارا کام اس بھوکے فقیر کی روح کا تھا۔ خوف زدہ ہو کر وہ دونوں وہاں سے بھاگے، جلدی جلدی بھاگو، جلدی جلدی بھاگو۔ اور پھر وہاں پر آئے دن ایسے ہی واقعات ہونے لگے۔ ایک دن شیر خان جب اپنے پیسوں والی دراز کو کھولتا ہے تو اس میں کٹا ہوا سر یہ دیکھ کر شیر خان گھبرا جاتا ہے، اور یہ سر اسی بھیکاری کا تھا۔ بچاؤ بچاؤ، کوئی ہے، میری مدد کرو۔ وہاں پر جلدی سے 2 لوگ آئے۔ کیا ہوا کیا ہوا، آپ اتنے پریشان کیوں ہیں؟ پتہ نہیں کیا ہوا، میری تجوری میں کسی کا کٹا ہوا سر ہے۔ جب آدمی نے وہ دراز کھولی تو اس کے اندر پیسے موجود تھے اور کچھ نہ تھا۔ یہ سوچ کر کہ شیر خان کچھ پریشان ہے، وہ دونوں حیران سے ہوئے اور پھر وہاں سے چلے گئے۔ راجو نے اپنے مالک سے کہا، مالک مالک، مجھے لگتا ہے یہ سارا کام اسی بھوکے فقیر کی روح کا ہے، ہمیں جلد ہی کچھ کرنا ہوگا۔ اگر آپ کہیں تو میں آپ کو ایک بابا کے پاس لے چلتا ہوں، میں نے سنا ہے وہ روحوں اور جنات کو قابو کر سکتے ہیں۔ مالک نے کہا، ہاں ہاں ہاں، جلدی جلدی مجھے ان کے پاس لے چلو۔ وہ دونوں جلدی سے اس بابا جی کے پاس پہنچے اور جا کر ان سے مدد کے لیے کہا۔ بابا جی نے کہا، میں تمہاری مدد ضرور کروں گا، پریشان مت ہو۔ اتنی دیر میں شیر خان اور راجو نے سے کہا کہ اس بھوکے فقیر کی روح کو یہاں بلائیں اور اسے قابو کریں، وہ انہیں بہت پریشان کر رہی ہے۔ بابا جی نے کچھ پڑھنا شروع کیا اور اتنی دیر میں وہاں پر اس بھوکے فقیر کی روح حاضر ہو گئی۔ بابا جی نے اس بھوکے فقیر کی روح کو سمجھایا کہ تو اب اسے معاف کر دے، آج کے بعد یہ ایسا پھر کبھی نہیں کرے گا، یہ کبھی کسی کو بھوکا نہیں رہنے دے گا، جو بھی مدد کے لیے آئے گا اس کی مدد ضرور کرے گا۔ شیر خان بھی گڑ گڑایا، مجھے معاف کر دو، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں پھر ایسا کبھی نہیں کروں گا، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، میں کبھی کسی کو بھوکا نہیں رہنے دوں گا، خدا کے لیے مجھے معاف کر دو، مجھے معاف کر دو۔ اتنی دیر میں اس فقیر نے پانی کے اوپر کچھ پڑھ کر پھونکا اور پانی کو اس روح کے اوپر ڈالا۔ جیسے ہی پانی روح کے اوپر پڑا تھوڑی ہی دیر میں وہ روح وہاں سے غائب ہو گئی اور ان دونوں کی جان بچ گئی۔ اس کے بعد انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ پھر کبھی ایسا نہیں کریں گے۔ کہانی پسند آئے تو لائک ضرور